Disclaimer. We strongly support Article 19 of Indian Constitution about freedom of speech and expression. We respect all religions. Our intention is not to hurt anyone's religious or social sentiments. This video, including examples, images, and references, are provided for entertainment and educational purposes only, and channel does not promote or encourage any illegal activities. Our aim is only to awaken the society. हेलो गाइस, आज की वीडियो फिर से बहुत ही ज्यादा धमाकेदार होने वाली है। जय हिंद, आदाब, सलाम, प्रणाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है वंस अगेन। Hello everyone, this is your favorite Murtad. स्वागत है आप सभी लोगों का आज के एपिसोड में। चलिए शुरू करते हैं इंसानियत के नाम से। वक्त में रिवर्स गियर लगाते हैं और पीछे जाके देखते हैं 1700 BCE या उससे भी पीछे, तकरीबन आप कह लें 4000 साल पीछे हम जाते हैं। और वहां पे हम क्या देखते हैं कि इजराइल का जो वेस्ट बैंक और गाजा स्ट्रिप है, वहां पे क्या हो रहा है और प्रॉमिस लैंड किस एरिया को कहा गया था। अगर हम ऑल द वे पीछे जाते हैं तो हमें जेनेसिस की चैप्टर नंबर 12, जेनेसिस की चैप्टर नंबर 26 की 3 वर्स 3 एंड जेनेसिस चैप्टर नंबर 28 की वर्स नंबर 13, हमें ये प्रॉमिस लैंड नजर आता है कि जब इब्राहिम को कहा गया कि तुम्हारे बेटे आइजक जो होगा, जिसको ओल्ड टेस्टमेंट का रब बताता है कि मैंने अपना कवनेंट जो है उसके थ्रू ही इस्टेब्लिश करना है, उस इस्टेब्लिश्ड कवनेंट में मैं एक प्रॉमिस लैंड भी तुमको दूंगा। इब्राहिम जिस जगह पे रह रहा है, अगर आपको मेरी इब्राहिम की स्ट्रीम्स याद हों तो मैंने आपको बताया था कि कुरान के बरअक्स यानी ऑपोजिट टू कुरान, इब्राहिम ने अपने बाप से लड़ाई नहीं शुरू की, इब्राहिम ने अपने बाप के बुतों को नहीं तोड़ा, बल्कि इब्राहिम को सिंपली कहा गया कि इस लैंड से निकलो और एक इस लैंड की तरफ जाओ जहां पे मैं तुम्हें लेके जाऊंगा। वो उसको वहां पे उस लैंड में लड़ाई नहीं करवाई। वो लैंड किसका भी है, जिसका भी है, डजंट मैटर, वो आज का टॉपिक नहीं है। उसको कहा गया यहां से निकलो, खुदा ने कहा यहां से निकलो और चलो मैं तुम्हें एक जगह पे लेके जाता हूं और तुम्हारी औलाद को फेवर कर रहा हूं मैं और उसमें अपना कवनेंट एस्टैब्लिश करूंगा। ये अगर आप इब्राहिम की स्ट्रीम देखें, मैंने 3 पार्ट्स की हैं, 3 पार्ट स्ट्रीम है, वहां पे मैंने इस चीज को कंप्लीटली बताया गया। वो प्रॉमिस लैंड है जिसका प्रॉमिस किया गया है और वो प्रॉमिस लैंड कुरान में मूसा के रेफर से फलस्तीन एरिया या इजराइल एरिया या प्रॉमिस लैंड, क्योंकि अभी हमने प्रॉमिस लैंड का नाम एस्टैब्लिश नहीं किया। वो प्रॉमिस लैंड इब्राहिम, आइजक और आइजक के सन जेकब, इब्राहिम बाप, उसका बेटा आइजक और आइजक का बेटा जेकब, ये उनको दे दिया गया, उनको प्रॉमिस कर दिया गया। अब मैंने आपको पहले बताया कि जेकब का जो नाम है बाइबल के अंदर जो दिया गया उसको, वो दूसरा नाम है उसका इजराइल। जैसा कि मैंने पहले बताया, बाइबल के अंदर जेनेसिस की चैप्टर नंबर 33 में, 34 में, 35 में मुख्तलिफ जगहों के ऊपर जेकब को इजराइल कहा गया है। अब मुझे बताइए कि अगर उस लैंड में जेकब के डिसेंडेंट्स जाके रहेंगे तो उस लैंड का नाम क्या बनेगा? क्या उसका नाम फलस्तीन बनेगा या उसका नाम इजराइल बनेगा? सिंपल क्वेश्चन। अगर जेकब का नाम इजराइल है और मुसलमान भी इस चीज से एग्री करते हैं कि भाई इजराइल कौन है, भाई इजराइल कौन है, और आपने देखा होगा कई दफा मुसलमान ने आके जी जेकब इजराइल, और मैं उनसे कहता था कुरान के अंदर इजराइल तो है नहीं, जेकब का नाम तो इजराइल नहीं है, लेकिन ये लोग एग्री करते हैं कि जेकब ही इजराइल है।
یعنی کہ یعقوب ہی اسرائیل ہے. تو اگر یعقوب کو یہ لینڈ دیا گیا اور یعقوب کا دوسرا نام اسرائیل ہے تو اس لینڈ کا نام کیا ہوگا؟ اسرائیل، ناٹ فلسطین. فلسطین تو نام ہو ہی نہیں سکتا اس کا. With that being said, 1700 BC سے ہم آگے چلتے ہیں. 700 سال کراس کرتے ہیں. ہمارے پاس کنگ سال آ جاتا ہے. اگر ہم کنگ سال کو دیکھتے ہیں تو کنگ سال کا ذکر قرآن کے اندر بھی موجود ہے. میں ابھی آپ کو بتاؤں گا قرآن چیپٹر نمبر 2 کی آیت نمبر 246 سے لے کے 251 تک. قرآن چیپٹر نمبر 2 کی آیت 246 سے لے کے 251 تک پروفٹ سال کے بارے میں بات ہوتی ہے, لیکن پروفٹ سال کو قرآن کا آتھر جان نہیں سکا اس کا نام, لہذا وہاں پہ لکھا ہوا ہے نبیوں میں سے ایک نبی. نبیوں میں سے ایک نبی. قرآن جب وہاں پہ بات کرتا ہے نبیوں میں سے ایک نبی, جو واقعات ہیں اس کے, جو واقعات ہیں اس کے وہ بتاتے ہیں کہ یہ پروفٹ سول کی بات ہو رہی ہے, کیونکہ وہ واقعات ہمیں بتا رہے ہیں فرسٹ سیمیول چیپٹر نمبر 8 سے لے کے چیپٹر نمبر 17 تک کے واقعات. لیکن وہاں پہ اللہ پھر کنفیوز ہو جاتا ہے اور بیچ میں وہ بات کرتا ہے بک آف ججز کی, کیونکہ محمد نے ڈفرنٹ جگہوں پہ ڈفرنٹ واقعات سنے ہوئے تھے اور محمد کو پتا نہیں لگ سکا کہ میں نے کون سا واقعہ کس جگہ پہ ڈالنا ہے. اور یہ پرابلم کی وجہ سے محمد کی باتیں لیفٹ رائٹ ہوتی جاتی تھیں اور اس نے ججز چیپٹر نمبر 7 جو بیٹل آف گیڈین تھی اگینسٹ دا میڈینائٹس, اس کو بھی پروفٹ سول کے اس والے واقعے کے اندر شامل کر دیا ہوا. اس کے ساتھ ساتھ قرآن چیپٹر نمبر 2 کی آیت نمبر 246 سے 251 کے اندر کنگ ڈیوڈ نے جو لڑائی کی, جو سال کے بعد آیا, اس نے گولایت کے ساتھ لڑائی کی. وہ واقعہ بھی آپ کو قرآن میں ملتا ہے. یہاں پہ گولایت کا نام نہیں ہے بلکہ آپ کو نام ملے گا جالوت. جالوت, جالوت, تالوت, جالوت, جالوت, تالوت. تالوت جو ہے وہ سال پروفٹ کو پراببلی ظاہر کر رہا ہے. تالوت سال پروفٹ کو ظاہر کر رہا ہے, کیونکہ واقعات بتاتے ہیں کہ یہ جو واقعات ہیں وہ بائبل کے اندر, اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر جوئش جگہ کے اوپر سال, پروفٹ سال کے بارے میں لکھے ہوئے ہیں. قرآن میں ان واقعات کو ڈفرنٹ طریقے سے بنایا گیا ہے. اور جالوت, تالوت, تالوت, جالوت, ہے تالوت, ہائے جالوت, ہم دونوں تو بھائی نہیں لگ رہے لے, ہمارے نام تو بڑے سینونمز ہیں. ارے جالوت کیا باتیں کر رہا ہے بھائی, تو فلسطینی ہے جالوت. ہے نہیں تالوت, میں فلسطینی نہیں ہوں. ارے نہیں جالوت گدھے, تیرا نام میرے سے سینونم کیسے ہو سکتا ہے؟ میں تو ہیبرو اسرائیلائٹ ہوں اور تو فلسطینی ہے. ہائیں, ارے میں نے تو فلسطین کا ورڈ بول دیا. تو جالوت جو ہے وہ فلسطینی ہے. اور ابھی تو ہم بات کرتے ہیں اسرائیل کی, یہ اسرائیل کی بات کرتے کرتے ایک دفعہ فلسطین کہاں سے آ گیا؟ اڑے باپ رے باپ, اڑے ایڈم یہ کیا کر دیا تو نے, تو ثابت کر دیا کہ فلسطین تھا وہاں پہ.
वल्लाह हबीबी वल्लाह हबीबी, फलस्तीन तो बहुत पहले से मौजूद था। वल्लाह हबीबी, मर गए, लुट गए, बर्बाद हो गए। ये क्या हो गया? मुसलमान छलांगे मारे, फलस्तीन नजर आ गया। वल्लाह हबीबी। अगर हम देखें डिट्रॉनमी के अंदर, अगर हम जाते हैं डिट्रॉनमी चैप्टर नंबर 2 वर्स नंबर 23, जेरेमाया चैप्टर नंबर 47 वर्स नंबर 4, हमें इसके बारे में मिलेगा। डिट्रॉनमी चैप्टर नंबर 2 की वर्स नंबर 23 आपको बताती है, टू बिगिन विद, अब ये मैं कहां चला गया हूं? किंग डेविड से ऑल द वे बैक मूसा के जमाने में। आप पता लगेगा कि फलस्तीनी एक लोगों का नाम था जो कि इजराइल पे अटैक करते थे। दे वर अटैकर्स ऑन इजराइल। मैं स्क्रीन शेयर कर रहा हूं आपको दिखाने के लिए और वापस इस पे जाएंगे। ये डिट्रॉनमी के चैप्टर नंबर 2 है, और अगर आप इसको देखें यहां से, डिट्रॉनमी चैप्टर नंबर 2, इसकी वर्स नंबर 23 तक जाते हैं हम, और आप देखिएगा, मैं फिर आपको उसको बताता हूं क्या क्यों ये दिखाना जरूरी है। एंड एज फॉर द एविटाइट्स हु लिव्ड इन द विलेजेस एज फार एज गाजा, गाजा आ गया, द कैफ्रटाइट्स कमिंग फ्रॉम कैफटोर, कैफ्रटाइट्स कमिंग फ्रॉम कैफटोर, कैफटोर का नया नाम क्या है? कार्टे। ये कहां पे है? लेट्स लुक इनटू दिस कि जो कैफ्रटाइट्स हैं ये कौन है? हु आर दी कैफ्रटाइट्स? यहां इसको हम दूसरे तरीके से लिखते हैं, ये यार, ये हम किधर के ये ग्रीक की ओरिजिनल अगर हम देखते हैं तो ये कैफ्रटाइट्स जो हैं ये वो फलस्तीनी लोग थे जो आपके पास आ रहे हैं। ये व्हाट रेस? फलस्तीन। फलस्तीन की रेस कौन सी है? पैलेस्टीनियन की रेस कौन सी है? मोस्ट स्कॉलर्स एग्री दैट द पैलेस्टीनियंस वर द ग्रीक ओरिजिन, came from कर्टे। कहां से आए हैं वो? कर्टे से। ये कर्टे कहां पे है? अगर हम आज के लैंड में इसको देखें तो आपको नजर आएगा ये सी क्रॉस करके, ये है जनाब आपके पास कर्टे, ठीक है जी, ये आपके पास कर्टे, ये सी क्रॉस करके गाजा स्ट्रिप के ऊपर आके यहां से यहां पे अटैक किया करते थे। ये इस सी को क्रॉस करके इधर आके इधर अटैक किया करते थे और यहां से सामान उठा के लेके जाते थे। और बाइबल के अंदर जगह जगह लिखा हुआ है ये बड़े ऊंचे, लंबे, टॉल किस्म के लोग थे। कुछ लोग कहते हैं 8-8, 9-9 फुट लंबे लोग थे, टॉल थे। कुरान बोलता है देवर जाइंट्स, जिन थे, जिन की तरह के थे। और इनका काम वैसा ही था जैसे कि लोग खाने पीने और फसलों के लिए एक जमाने में अटैक किया करते थे और ले लू के सामान ले लू के निकल जाते थे और वहां पे तबाही में जाते थे। अगर आप ओल्ड टेस्टमेंट को पढ़ेंगे तो जूस ने सबसे ज्यादा लड़ाई इन फलस्तीनियों से की है। गुलायत जो था वो एक फलस्तीनी था जो कि सी क्रॉस करके यहां पे अटैक करने आया था। डेविड ने उसके साथ लड़ाई की थी।
डेविड वन द बैटल ऑब्वियसली, तभी तो डेविड किंग बन गया था, वरना अगर हार जाता तो वो मेरा मतलब है रह जाता। तो बाइबल में अगर आप देखें, फलस्तीनी लोग इस लैंड में रहने वालों के बेसिक एनिमी रहे हैं हमेशा से, और वो हमेशा यहां पे गदर मारने आते थे। गदर मारने आने का मकसद क्या है? मतलब जब ब्रिटिश ने इंडिया के ऊपर हमला किया तो उन्होंने यहां पे अपनी नेशन तो स्टैब्लिश की, लेकिन उनका मकसद यहां पे ब्रिटिश नेशन बनाना नहीं था। वो यहां पे गदर मारने आए थे, यहां के सामान, यहां का पैसा, यहां की चीजें उड़ाने आए थे। वो यहां पे एस्टैब्लिश करने नहीं आए थे कि हमने सेकंड ब्रिटिश नेशन यहां पे एस्टैब्लिश करनी है, नहीं नहीं। उनका बेसिक काम क्या था कि यहां से पैसा वगैरह उठाए और लेके अपने मुल्क जाएं। ये वो काम थे जो कि फलस्तीनी लोग आके करते थे। और अगर आप फलस्तीन की ओरिजिन जब भी पढ़ेंगे, जहां से भी पढ़ेंगे, वो आपको यही बताएंगे कि ग्रीक ओरिजिन है और कार्टे उसका मेन जगह है। इंटरनेट भरा पड़ा है, जाके गूगल कर ले। मैं एक रैंडम पर्सन ऑन दी इंटरनेट आप लोगों से बात कर रहा हूं, मेरी बात पे यकीन ना करना, जाके खुद स्टडी करना, देखना। बाइबल की वर्सेस में दिखा दी हैं, बाकी खुद जाके वेरीफाई कर लेना। फलस्तीनी लोग इजराइली हिब्रू इजराइट्स के बेसिक दुश्मन थे, जो यहां पे आते थे गदर करने और यहां पे उनसे अटैक करने और उनको कब्जा करने के लिए। अगर हम इसको मजीद देखते हैं, गाजा स्ट्रिप और इसके इर्द गिर्द के एरिया और वेस्ट बैंक में, क्योंकि ये समुद्र के पास है, ये लोग यहां पे आते थे, ये लोग यहां पे कब्जा करते थे, लैंड में एरिया को कब्जा करते थे और फिर आगे निकलते थे, अटैक करते थे, सामान उठाते थे, अपने उस लैंड तक लेके आते थे जिस लैंड पे इन्होंने एस्टैब्लिशमेंट की हुई है, और वहां से अपने शिप्स के अंदर, अपने बहरी जहाजों के अंदर, अपनी बोट्स के अंदर, जो भी कह लें, वापस अपने इलाके में उस सामान को, उस खाने पीने की चीजों को, इन तमाम चीजों को भेजते थे। दैट वाज वन ऑफ द बेसिक एस्टैब्लिशमेंट जो ये लोग कर रहे थे और करते रहे थे। तो जनाब, ये लड़ाके जंगजू लोग यहां पे आके स्टैब्लिश होते, गलत काम करते, इनकी लड़कियों को पकड़ते, इस इलाके की लड़कियों को पकड़ते, उनके साथ सब कुछ करते। यानी इट्स रिटन कि इनके सिंस वर ग्रेव एंड दे वर डूइंग दिस। ये वो फलस्तीनी हैं जो यहां से आ रहे हैं और कहीं से नहीं आ रहे। ये यहां लेबनान से नहीं आ रहे, ये टर्की से नहीं आ रहे, ये अरब से नहीं आ रहे। सो इस वक्त जो इंटरनेट के ऊपर एक बहुत बड़ी गेम चली हुई है कि फलस्तीनी लोग असल में अरब लोग हैं, दैट इज ए फॉल्सिफाइड स्टेटमेंट, क्योंकि हिस्टोरियंस और ओल्ड टेस्टामेंट दोनों इस चीज से डिसएग्री करते हैं। विद दैट बीइंग सेड, मैंने अभी आपको बोला कि इन तमाम लड़ाइयों का जिक्र जो कि एमनाइट से, मिडनाइट से, एमटाइट से, अमिकलाइट से की गई हैं इस इलाके में, वो कुरान जो है इस चीज की गवाही देता है। आइए अब इस चीज को थोड़ा सा देख लेते हैं, फिर मैं अपनी प्रेजेंटेशन की तरफ वापस चलूंगा। ये देखिए कि इस लैंड को हिस्ट्री ऐसी है कि मोहम्मद भी उसका इनकार नहीं कर सका, क्योंकि उसने अपने आप को जूइश नबियों में से नबी रखना था। मोहम्मद को जितना पता था उससे ज्यादा तो वो बोल नहीं सका, लेकिन इसको उल्टा सीधा करता गया। हम यहां पे देखते हैं, क्या तुमने गौर नहीं किया बनी इसराइल के सरदारों के मामले में जो इन्हें मूसा के बाद पेश आया? वंस अगेन ये चीज समझने की कोशिश करें, मूसा के बाद का वाकया हो रहा है, जबकि उन्होंने अपने नबी से कहा कि हमारे लिए कोई बादशाह मुकर्रर कर दीजिए। एक्सक्यूज मी, कौन सा बादशाह, कौन सा नबी? फर्स्ट सैमुएल के अंदर, सॉल वाज चूजन किंग बोथ बाय द जजेस एंड सैमुएल। बिल्कुल, सैमुएल का बेटा जो था वो प्रॉफिट बनने के लायक नहीं था,
تو سیموئل کو بولا کہ ہمیں بادشاہ چاہیے جس طرح باقی لوگوں کے پاس بادشاہ ہیں. تو پہلا بادشاہ سول بنا. یہاں پہ اس واقعے کو بڑا ہی شور طریقے سے بیان کیا جا رہا ہے کیونکہ محمد کو ان چیزوں کا بالکل پتہ نہیں تھا. اولڈ ٹیسٹمنٹ پڑھنا اس کے بس کا روگ نہیں تھا. تاکہ ہم اللہ کی راہ میں جہاد کریں. واللہ حبیبی جہاد شروع ہو گیا جی وہیں پہ. انہوں نے کہا تم سے اسی بات کا اندیشہ ہے کہ جب تم پر جنگ فرض کر دی جائے تو اس وقت تم جنگ نہ کرو. انہوں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے, ہم اللہ کی راہ میں قتال نہ کریں. واللہ حبیبی اوے پروفٹ جس کا نام یہاں پہ ہے نہیں, ہیلو, ہم تو اللہ کی راہ میں لڑائی کریں گے, تم کیسے باتیں کر رہے ہو؟ جبکہ ہمیں نکال دیا ہمارے گھروں سے, اپنے بیٹوں سے, پھر جب ان پہ جنگ سواری تھی سب پیٹ پھوڑ کے بیٹھ گئے سوائے ان کی ایک قلیل تعداد کے اللہ سے ظالموں کے باخبر ہے. ونس اگین محمد کو تھا کہ یہ ساری لڑائیاں کیا ہو رہی ہیں. اگر آپ نے ان لڑائیوں کے بارے میں پڑھنا ہے تو یہ فرسٹ سیموئل چیپٹر نمبر 7 سے لے کے چیپٹر نمبر 17 تک یہ آپ کو تمام لڑائیاں ملیں گی جو کہ قرآن جس کی گواہیاں دے رہا ہے. یہاں پہ ایک مسلمان کبھی اولڈ ٹیسٹمنٹ کی لڑائیوں کے اوپر انگلی نہیں اٹھا سکتا کیونکہ وہ ساری لڑائیاں قرآن کے اندر لکھی ہوئی ہیں, مگر محمد کو پتا نہیں تھا کہ میں نے کس چیز کو کہاں رکھنا ہے, لہذا اس نے ہوا میں گھما گھما کے بات کی ہوئی ہے. ان آیتوں کو تب تک آپ سمجھ نہیں سکتے جب تک اولڈ ٹیسٹمنٹ کو نہیں پڑھو گے. دوبارہ سے بولتا ہوں, ان آیتوں کو آپ تب تک نہیں سمجھ سکتے جب تک آپ اولڈ ٹیسٹمنٹ کو نہیں پڑھو گے. اور ان سے کہا اے نبی نے اللہ تعالیٰ نے طالوت کو تمہارے لیے بادشاہ مقرر کر دی ہے. سیموئل جو نبی ہے جس کے بارے میں بات ہو رہی ہے اس کو جب کہا گیا بادشاہ دو تو پہلا بادشاہ قرآن کے مطابق طالوت ہے. طالوت اصل میں یہاں پہ سول کو ریپرزینٹ کر رہا ہے جو کہ پہلا کنگ, انوائنٹڈ کنگ کہلایا ہیبرو قوم کا یا جوئش قوم کا, آپ جو بھی کہنا چاہیں اس وقت. He was the first anointed king. اللہ کو اس بادشاہ کا نام نہیں پتا تھا, محمد کو اس بادشاہ کا نام نہیں پتا تھا. محمد نے شاید کہیں سے گلایت سن لیا ہوگا, اس نے کہا یار گلایت کو اس نے کس طریقے سے سنا مجھے نہیں پتا, اس کو جالوت بنا دیا. تو اس نے کہا جالوت ہے تو یار طالوت بنا دیتے ہیں, ملتا جلتا نام ہونا چاہیے یار, یہ دونوں نام ملتے جلتے ہونے چاہیے. ایک دم انہوں نے وقت بدل دیا, جذبات بدل دیے, زندگی بدل دی. یہ ایک حقیقت ہے. طالوت لفظ ہیبرو لینگویج میں کسی چیز سے کنیکٹ نہیں کرتا. طالوت اور سول نہ تو میننگ میں صحیح بن سکتا ہے نہ لفظوں میں صحیح بن سکتا ہے. یہ لفظ طالوت آیا کہاں سے, اور یہ عربی نام کا بادشاہ ہیبروز کے اوپر بنے کیسے گیا؟ وہ تو ہیبرو بول رہے ہیں, ارے ان کی لینگویج ہیبرو ہے. 2000 سال سے وہ اپنی کنٹری میں نہیں رہے, سٹل انہوں نے اپنی لینگویج نہیں چھوڑی. ہیبرو ان کی بیسک لینگویج رہی, آج بھی رہی. یہ دنیا کا سب سے بڑا عجوبہ ہے, 7ویں عجوبے کے بعد 8واں عجوبہ, کہ ایک ایسی نیشن جو 2000 سال تک کسی لینڈ میں رہنے کے باوجود, کسی بھی لینڈ میں نہ ہونے کے باوجود, اپنی نیشن نہ رکھنے کے باوجود, اپنی لینگویج کو نہیں انہوں نے ختم ہونے دیا. وہ انگریزی علاقوں میں گئے انگریزی بولتے رہے, وہ پرشین علاقوں میں گئے پرشین بولتے رہے, وہ ہندی علاقوں میں گئے ہندی بولتے رہے, وہ دنیا کی چائنیز علاقوں میں گئے چائنیز بولتے رہے, وہ جس جگہ پہ بھی گئے اس جگہ کی لینگویج بھی بولتے رہے. یٹ انہوں نے اپنی مدر ٹنگ, اپنی بیسک لینگویج کو چھوڑا نہیں. اینڈ دے کیپٹ آن ہیونگ ہیبرو اور ریڈنگ ہیبرو, لرننگ ہیبرو. مائیں اپنے بچوں کو سکھاتے رہی, باپ اپنے بچوں کو سکھاتے رہے, اور ہیبرو لینگویج کو انہوں نے نہیں چھوڑا. ہیبرو لینگویج از اسٹل الائیو اینڈ از اسپوکن بائی دا ہیبرو پیپل ٹل ناؤ, by the Jewish people till now, آج تک انہوں نے اپنی لینگویج کو رکھا, کیونکہ اگر لینگویج ختم ہو جائے گی تو نیشن ختم ہو جائے گی. لینگویج آپ کی نیشن کو رکھتی ہے, لینگویج ختم نیشن ختم. اس کو ہم آگے دیکھتے ہیں. طالوت صاحب بادشاہ صاحب مقرر کیا, انہوں نے کہا کیسے ہو سکتا ہے ہمارے اوپر بادشاہت ملے ہیں جبکہ ہم اس سے زیادہ حقدار ہیں بادشاہت کے. ایکسکیوز می,
पिछली आयत में भी तुम ही तो बादशाह मांग रहे थे. हेलो, भूल गए? मगर भूल गए. Anyhow, ये आयत शायद मोहम्मद ने कुछ अर्सा बात कही होगी, उसे भी पता नहीं होगा मैंने पहले क्या बोला. इसे तो माल की वसअत भी नहीं दी गई. नबी ने कहा अब जो चाहो कहो, यकीनन अल्लाह ने इसको चुन लिया है, तुम पर इसे कशादत की अता कर दी गई है. इल्म जिसको दोनों चीजों में, और अल्लाह चाहता है अपनी बादशाह पे जिसे देता है बहुत सारा कुछ देता है, वगैरह वगैरह वगैरह. तालूत बादशाह हो गया भाई, और हिब्रू कौम को पसंद भी नहीं आया, लेकिन स्टिल जो है ना हिब्रू कौम को मानना पड़ा. कल खत्म, पैसा आजम. और इनसे कहा गया इस नबी ने तालूत की बादशाह की एक निशानी ये होगी कि तुम्हारे पास वो संदूक आ जाएगा और फिर तुमसे छीन लिया जाएगा, जिसमें तुम्हारे लिए तस्कीन का सामान है तुम्हारे रब की तरफ से. अच्छा, ये संदूक क्या है? ये देखिए यहां पे, चेस्ट, किंगशिप दैट द चेस्ट विल कम टू यू विच इज इन द एश्योरेंस. ये एक को क्लिक करते हैं और हम देखते हैं कि क्या है. साइंस गिविंग रीअश्योरेंस. ठीक है, और उसमें क्या है? कुछ आले मूसा, कुछ आले हारून के छोड़े हुए तबरकात हैं जो संदूक फरिश्तों की तहवील में है. यकीनन इसमें तुम्हारी बड़ी निशानी अगर तुम मानो तो. वल्लाह हबीबी, वल्लाह हबीबी. ये जनाब हारून के जमाने से एक संदूक चला आ रहा है. हारून के जमाने से जो संदूक चला आ रहा है उसको कहा जाता है आर्क ऑफ कवनेंट. आर्क ऑफ कवनेंट. आर्क ऑफ कवनेंट दे दिया गया यहां पे इन लोगों को. फरिश्तों ने संभाल के रखा हुआ था, बाय द वे. दैट्स वेरी स्टूपिड. वंस अगेन, डजंट मैटर. जब तालूत अपने लश्कर को लेकर चले तो उन्होंने कहा अल्लाह ताला तुम्हारी आजमाइश करेगा एक दरिया से. वंस अगेन यहां पे एकदम से कंफ्यूजन हो गई मोहम्मद को, और वो जजेस चैप्टर नंबर 7 में चला गया मोबाइट्स की लड़ाई के ऊपर. ऑब्वियसली कॉन्टेक्स्ट कुछ और चल रहा है और मोहम्मद जजेस तक चला गया है, गेम खराब कर गया, उसको कुछ पता नहीं लगा. जो इसमें से पेट भर के पानी पिएगा मेरा साथी नहीं, और जो इसमें से पानी नहीं पिएगा वो मेरा साथी है. स्टुपिडिटी. लाइक ऐसा नहीं हुआ था. कौन किस तरीके से पानी पिएगा उसके ऊपर डिपेंड होएगा कि जो हाथ में लेके पानी पिएगा he is the right guy and so on and so forth, whatever the situation is. बहरहाल सवाई इसके कोई अपने हाथ से सिर्फ चुल्लू भर पानी लेके पी ले तो उन्होंने कहा इसमें, अच्छा चुल्लू भर पानी आ गया, लेकिन उन्होंने कहा इसमें से खूब जी भर के पानी पिया, सवाई इसमें से कलील तादाद के जो दरिया पार करके आगे बढ़े. कितने लोग थे? कलील तादाद कितनी थी? मोहम्मद को नहीं पता. मोहम्मद भूल गया कि इवेंचुअली कितने लोग निकले थे. अगर आप ओल्ड टेस्टमेंट पढ़ेंगे आपको 300 बंदों फिगर भी मिलेगा, सब कुछ मिलेगा, प्रॉफिट भी मिलेगा. मोबाइट्स, गिडिनाइट्स के साथ जो लड़ाई, गिडिनाइट्स वाली जो लड़ाई है ये उसके बारे में बात हो रही है जजेस चैप्टर नंबर 7 की. इसके साथ ही अहले ईमान ने तो उन्होंने कहा हम आज जालूत और इसके लश्करों का मुकाबला करने की ताकत नहीं. लो जी, जालूत आ गया, जालूत और तालूत. तालूत, जालूत, जालूत, तालूत. जालूत यहां पे गुलायत को जाहिर कर रहा है. किसको जाहिर कर रहा है? गुलायत को. इन लोगों ने जो यकीन रखते हैं एक दिन अल्लाह से मुलाकात करनी है, कितनी मरतबा ऐसा हुआ कि एक छोटी सी जमात बड़ी जमात पर गालिब आ गई, अल्लाह के हुक्म से. अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है. अगली आयत पढ़ते हैं. और जब वो मुकाबले में निकले जालूत और इसके लश्करों के, तो उन्होंने दुआ की है हमारा रब हम पर सब्र अंडेल दे, मैदान जंग में हमारे कदमों को जमा दे और हमारी मदद फरमाए इन काफरों के मुकाबले में. आगे देखते हैं. उन्होंने मार भगाया इनको अल्लाह के हुक्म से और दाऊद ने जालूत को कत्ल कर दिया. मुझे ये बताओ मुसलमानों, तुम फलस्तीन की बात करते हो, तुम्हारा कुरान ने, दाऊद ने फलस्तीन के लीडर, फलस्तीनी लीडर जो कि दरिया क्रॉस करके यहां पे आया था, सेटल हुआ और यहां के लोगों के ऊपर तबाही मचा रहा था, कत्लो कताल कर रहा था, यहां के लैंड को लूट रहा था, फसलें लूट रहा था, औरतें लूट रहा था और वहां पे सामान वापस अपने मुल्क भेज रहा था दरिया क्रॉस करके. उस फलस्तीनी को तुम्हारा कुरान खुद बोलता है कि दाऊद ने फलस्तीनियों का नाश किया. फलस्तीनियों के सबसे बड़े ताकतवर बंदे जालूत, जिसको जाइंट कहा जाता था, जो कि 8-9 फुट लंबा था, उसको तुम्हारे हजरत दाऊद ने खुद मारा. तुम उस कंट्री का नाम दोबारा फलस्तीन क्यों रख सकते हो? तुम लोगों को तो हिस्ट्री का पता नहीं है, तुम लोगों को तो अंब का पता नहीं है. ये जालूत आया कहां से? ही वॉज द पैलेस्टीनियन. ये पैलेस्तीनी था.
فلسطینیوں کو تمہارے پروفٹ داؤد نے مارا ہے. داؤد نے. جالوت دا فلسطینی. جاؤ پڑھو تو صحیح. اور مقابلے میں کون لے کے آیا؟ بقول تم لوگوں کے، میرے بقول نہیں. حالانکہ طالوت پہلے سے ختم ہو چکا باپ، لیکن طالوت کے فوراً بعد طالوت ساؤ، اس کے بعد داؤد مینز ڈیوڈ. دس از دا ریئلٹی. تم لوگ اگر اپنے ہی قرآن کو پڑھو اور ان کی تفاسیر کو پڑھو کہ تمہیں پتہ لگے جالوت ہے کون. پھر تم لوگ بولتے ہو بکتے ہو کہ تفاسیر میں اسرائیلی روایتیں لکھی ہیں. اسرائیلی روایتوں کے بغیر تم ہسٹری اور کانٹیکسٹ کو سمجھ نہیں سکتے. اپنی آیتوں کے تم اپنی آیات کے ہسٹوریکل کانٹیکسٹ کو سمجھ نہیں سکتے جب تک تم لوگ اسرائیلی روایات کو، اسرائیلی چیزوں کو بیچ میں ڈالو گے نہیں. کیونکہ محمد کا پتہ نہیں تھا، جہاں سے جو مرضی چوری کرنا چاہتا تھا چوری کر لیتا تھا، اور اس کو خود کو کانٹیکسٹ کا پتہ نہیں ہوتا تھا کیونکہ پڑھا ہوا تو اس نے تھا نہیں. جو ایک بندے کے کان سے سنا وہ سن لیا، دوسرے بندے کے کان سے سنا وہ سن لیا، ادھر سے سنا وہ بول دیا، ادھر سے سنا وہ بول دیا. اور اسی وجہ سے قرآن محمد کو کیا کہتا ہے کہ محمد تو صرف ایک کان ہے. کیا ہے جی؟ یو آر جسٹ این ایئر. محمد کو کہا جا رہا ہے کہ تو ایک صرف کان ہے. کیوں کہا جا رہا ہے؟ محمد کو کان کیوں کہا جا رہا ہے؟ چیپٹر نمبر 9 ورس نمبر 61. کیونکہ محمد کان سے سنتا تھا اور بدل دیتا تھا. اور قرآن چیپٹر نمبر 9 کی ورس نمبر 61 کیا کہتی ہے؟ لیکن محمد تو ایک اچھا کان ہے، تو صرف اچھی باتیں سن کے بتاتا ہے. لیکن ان اچھی باتوں میں اگر کانٹیکسٹ کو آپ کو نہیں پتا تو آپ عمل کریں گے. دیٹ از وائی مسلمانوں آپ کے لیے اپنا قرآن پڑھنا بہت ضروری ہے. بہت ضروری ہے. جب تک آپ اپنا قرآن نہیں پڑھو گے آپ کو پتہ نہیں لگے گا کہ فلسطین ہے کیا، آیا کہاں سے، اور فلسطین کا نام ایسا بنا کیوں. آپ کے قرآن میں داؤد نے فلسطینیوں کو خود مار کے بھگایا. We are going to go back our presentation now. اب ہم جیسا کہ میں آپ کو دکھا رہا تھا اور پریزنٹیشن میں واپس چلتے ہیں تاکہ ہم اس کو اچھے طریقے سے دوبارہ سے دیکھ سکیں. اب آپ کو زیادہ سمجھ آئے گا کیونکہ میں نے جس وقت فرسٹ ٹائم میں قرآن کا صرف ریفرنس دیا تھا لیکن میں نے قرآن کی آیتیں نہیں دکھائی تھی. میں نے آیتیں ساری پڑھ دی، جینیسس کی میں نے آیتیں پڑھ دی آپ کو، آپ نے وہ دیکھ لی. یہاں پہ کنگ سال جس کو جالوت کا نام دیا گیا ہے، یہ اس کی سلطنت آ گئی ہے 1000 BC کے اندر. یہاں پہ فلسطینی لوگ جو کہ آ رہے ہیں ان کے ساتھ لڑائیاں شروع ہو رہی ہیں. اور یہ آپ کا جو نیچے کا وائٹ حصہ ہے یہ وہ غازہ سٹرپ اور اس کے آگے کا حصہ ہے جس کے اوپر فلسطینی اکثر آ کے اٹیک کرتے تھے. گرین حصہ وہ ہے جس کے اوپر اس وقت ہیبرو اسرائیلائٹس رہتے ہیں اور وہ یہاں سے آ کے ان کے اوپر اٹیک کرتے تھے اور ان کی چیزیں لیتے تھے. کنگ ڈیوڈ نے سب سے پہلے جیروسلم کو اپنا کیپٹل بنایا. کیپٹل بنا کے یہاں سے بیٹھ کے اس نے کنگشپ شروع کی. جیسا کہ قرآن کہتا ہے کہ نبیوں میں سے ایک نبی تھا جو کہ اصل میں سیمیل تھا. نبیوں میں سے ایک نبی تھا جس کو ہیبرو لوگوں نے کہا کہ ہمیں بادشاہ دو. سب سے پہلا بادشاہ قرآن کے مطابق سال یعنی کہ جالوت، عربی کے اندر دیکھیں گے تو جالوت وہ بادشاہ بنا. دوسرا بادشاہ ڈیوڈ بنا. ڈیوڈ جو تھا وہ جیروسلم اس نے اس کو اپنا کیپٹل بنایا. یہ لینڈ آلریڈی ان کے پاس تھا. فلسطین کا اس علاقے کے اندر کچھ بھی نہیں ہے. فلسطین نیچے غازہ سٹرپ اور اس والے ایریا سے اوپر ان لوگوں کے اوپر اٹیک کرتے تھے. کنگ ڈیوڈ نے داؤد نے جالوت کو قتل کیا اور فائنلی گیم کو اسٹیبلش کیا. دس از ہاؤ قرآن ایگری کرتا ہے ان کے ساتھ. تو طالوت، سال، جالوت، گولیت فلسطینی جس کو جالوت کہا گیا ہے. کنگ ڈیوڈ نے، داؤد نے اس کو ختم کیا. اب آپ کے پاس اسرائیل آ گیا ہیبرو لوگوں کے پاس. اس کے بعد کنگ سولومن آیا جس نے جیروسلم میں سب سے پہلے سولومن ٹیمپل بلڈ کیا. سولومن ٹیمپل بھی قرآن کے اندر موجود ہے. حضرت سلیمان کے قصے کے اندر میں نے سارا دکھایا تھا. سولومن ٹیمپل اس وقت ضروری نہیں ہے دکھانا کیونکہ قرآن اس چیز کو مانتا ہے، کیونکہ قرآن اس لیے بھی اس کو مانتا ہے کہ مسجد الاقصی سولومن ٹیمپل کے اوپر بنائی گئی تھی اور محمد کے مرنے کے بعد چونکہ مسجد اقصی بنی تھی لہٰذا یہ جو ہولی موسک کا نام قرآن کے اندر لکھا گیا ہے کئی جگہ کے اوپر وہ
टेम्पल ऑफ सोलोमन की बात होती है, मैंने टेम्पल ऑफ सोलोमन और मस्जिद अक्सा के ऊपर काफी डिटेल में पास्ट में चूंकि बातें कर चुका हुआ हूं, इस वजह से आज मैं उसको नहीं बताऊंगा। लेकिन कुरान इस चीज से एग्री करता है कि जेरूसलम में जो सोलोमन टेम्पल है वो भी किसने बनाया? हजरत सुलेमान ने बनाया, और मुसलमानों का पहला किबला यही था। लिहाजा ये सारा इलाका हिब्रूज और जूस का है, हिब्रूज और जूस का है, और ये प्रॉमिस लैंड है, जैसा कि मैंने कुरान चैप्टर नंबर 5 की आयत नंबर 20, 21, 22 में दिखाया कि मूसा को ये लैंड दे दिया गया था, और ये मूसा से 1000 साल बाद की बातें हो रही है तकरीबन, जहां पे अब ये सारा कुछ आ चुका है। यू हैव अ हिस्ट्री ऑफ दिस लैंड। इससे अगर हम आगे चलते हैं तो सलमान की वफात के बाद जो ये लैंड है ये दो हिस्सों में डिवाइड हो गया, हिब्रूज के ही दो हिस्सों में डिवाइड हो गया। एक जूडा की कौम जिसने जेरूसलम जिसके पास था, और एक समारिया। अगर आप न्यू टेस्टामेंट में देखेंगे तो समारिया और जेरूसलम इसके ऊपर काफी बातें हो रही हैं। समारियन वुमन के पास जॉन चैप्टर नंबर 4 के अंदर जीसस क्राइस्ट जाते हैं, और वो बात करती है कि ये वो माउंटेन है जिसके ऊपर जेकब ने कुआं बनाया था और उस कुएं से पानी ले रही है। वहां पे जीसस क्राइस्ट आके उस औरत से बात करते कहते हैं कि द टाइम इज कमिंग, रादर नाउ हैज कम, व्हेन यू डू नॉट नीड टू गो टू द टेंपल टू वर्शिप। जेरूसलम जाके टेंपल में वर्शिप करने की जरूरत नहीं है, रादर यू कैन वर्शिप इन हार्ट्स एंड स्पिरिट वेयर एवर यू आर। तुम अपने दिल और रूह के अंदर वर्शिप करोगे, तुम जिस भी जगह पे हो। ये उसकी 931 BCE की 30 BCE की पिक्चर है। तो जो क्रिश्चियन लोग हैं वो इसको बड़े अच्छे तरीके से देख सकते हैं। 63 BC के अंदर रोमन्स ने इसको ऑक्युपाई किया। रोमन्स ऑब्वियसली उनकी नफरत टुवर्ड्स जूज एक बहुत ज्यादा थी, और जूज चूंकि इजराइल, मैंने जैसा कि शुरू में बताया, इजराइल एक लैंड भी है, इजराइल जेकब का नाम भी है, लिहाजा इजराइल की जेकब की वजह से इसको इजराइलियाइट्स भी बोलते हैं, इसराइली भी बोलते हैं। लिहाजा उन्होंने इस लैंड को वापस फलस्तीन कहना शुरू किया, और यहां से वर्ल्ड डे फलस्तीन फर्स्ट टाइम इस लैंड के साथ एसोसिएट होता है 63 BC के अंदर। 63 BC के अंदर जब रोमन्स ने टेरिटरी ऑक्युपाई की, नफरत फॉर द जूज मेड देम कॉल दिस लैंड फलस्तीन रादर देन इजराइल, क्योंकि इजराइल इजराइली कौम से एसोसिएटेड है, और चूंकि रोमन्स ने इजराइली कौम के ऊपर फतेह कर ली थी, लिहाजा उन्होंने इसको फलस्तीन का नाम दिया, उसका नाम दिया जो लोग यहां पे आके उन पे अटैक करते थे, उनको जलील करते थे, उनके नाम से इस लैंड का नाम उन्होंने फलस्तीन रखा, ताकि यहां के यहूदियों को जलील करके दिखाया जा सके, जलील करके दिखाया जाए, उन्हें याद कराया जाए कि वो जो फलस्तीनी तुम पे अटैक करते थे, अब हम आगे हैं और हमने उनके नाम को जिंदा कर दिया है, नाउ इसका नाम है पैलेस्टीन। दिस इज द फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री रोमन्स ने इसका नाम फलस्तीन रखा, डाला इस इलाके का नाम। क्यों? मैंने आपको बता दिया। आगे चलते हैं। लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, मोहम्मद का टाइम आता है, इस्लामिक वर्ल्ड स्टैब्लिश होती है। मोहम्मद अपना पहला किबला जेरूसलम को बनाता है। जैसे ही नमाज का जिक्र आता है कि नमाज पढ़ो, मोहम्मद किबला बना देता है जेरूसलम को। अब यहां पे एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। यहां पे प्रॉब्लम ये आता है कि आपके पास ये आता है कि सबसे पहले हमने नमाज दी है इब्राहिम को। जैसा कि आपको याद होगा, वो जो लड़का आया था, जो मुझे स्कूल करने आया था, स्कूल में आया था, सूरह बकरा के अंदर कहा जाता है कि नमाज हमने दी थी इब्राहिम को। अगर मुसलमानों के मुताबिक नमाज मिली थी इब्राहिम को, और मुसलमानों के मुताबिक इब्राहिम और इस्माइल ने काबा मक्का में बिल्ड किया था, जो कि काबा आजकल इनका काबा है, और नमाज वहां पे दी गई थी, तो पहला किबला जेरूसलम की तरफ
گئے تھے آپ لوگ. یہ قرآن کے اندر ایک ایسی کنٹراڈکشن ہے جس کو آپ کبھی ختم کر ہی نہیں سکتے ہیں. جو قبلہ اول ہے وہ جروسلم کی طرف لینے کے لیے آپ نے کیا تھا. اگر ابراہیم کے اوپر جب نماز آئی تھی تو وہ مسجد اقصی میں نہیں تھا, وہ تو مکہ میں تھا. تو وہاں پہ رخ آپ نے لینے کے لیے رکھا تھا, جروسلم کی طرف رخ کیوں کیا؟ جروسلم کا جو ٹیمپل ہے وہ بنا رہا ہے سلمان, حضرت سولمن. اگر سولمن ٹیمپل بنا رہا ہے اور موسیٰ کا جو ٹیبرنیکل ہے وہ تو ماؤنٹ سینائی کے اوپر پیچھے آل دا وے نیئر دی ایجپٹ, یہاں پہ ٹیمپل سلمان کی طرف رخ کر کے مسلمان نماز پڑھی کیوں رہے ہیں؟ مسلمان ونس اگین اگر ابراہیم کی سنت پہ عمل کر کے نماز پڑھ رہے ہیں اور ابراہیم کی سنت کے مطابق ابراہیم نے خانہ کعبہ بنایا اور وہاں پہ مقام ابراہیم بھی ہے اور ابراہیم نے یہاں پہ نماز پڑھی, تو مجھے بتائیں کہ مسلمانوں کو خانہ کعبہ کی نماز پڑھنے کی ضرورت کیا تھی کبھی بھی کسی بھی ٹائم پہ؟ یہاں سے ایک نئی کنٹراڈکشن شروع ہوتی ہے. کسی اور دن کے لیے پارک کریں گے اسے.